जाफरिया कॉलोनी में एक राज खोल के जा रहा हूं। जिन्होंने सुना हुआ है वो ज़हन में ये रखें, जिन्होंने सुन रखा है ना वो ज़हन में ये रखें कि ये कुछ लोग ऐसे हैं जो नए हैं, उनको मैंने साथ लेके चलना है। जिनको इल्म है वो ज्यादा घमंड नहीं करें, तवज्जो कीजिएगा। हिंदुओं में तवज्जो है या नहीं? ज्योतिषी उसे कहते हैं जो शादी नहीं करता, कमारा रहता है और भगवान की पूजा करता है, भगवान का भगत बनकर उसकी साक्षी करता है, पूजा करता है। अगर वो शादी कर ले खेल खत्म हो जाता है। ऐसे ही मुसलमानों में कलंदर है। कलंदर भी शादी नहीं कर सकता। अगर वो शादी कर ले तो कलंदरी छीन ली जाएगी। उसे कमारपन में ही अल्लाह की इबादत करनी है, अपने नफ्स को मारना है, तज़किया नफ्स करना है, नफ्स अमारा से लड़ना है। इसी का नाम कलंदर है। ईसाइयों में फादर मदर होते हैं, क्रिश्चियन में फादर या मदर होते हैं। ये शादी नहीं करते। अगर ये शादी करेंगे तो फादर फादर नहीं रहेगा, मदर मदर नहीं रहेगी। यहूदियों में राहब होता है। गूंगों से बात नहीं कर रहा, जिनके शऊर बुलंद है, मैं सिर्फ उनसे बात कर रहा हूं। राहब उसे कहते हैं जिसकी शादी ना हो। हद हो गई भाई, राहब जब तुम्हारी शादी नहीं, औलाद क्यों लेने आया है? अगर नहीं समझ आ रही तो मुझे बता दीजिए भाई, जब तुम्हारी शादी नहीं। भाई देखिए, यहाँ पे कोई ऐसा सैयद भी होगा जो बहुत बड़ा सैयद है, पीर फकीर साहब भी होंगे हैं। मैं कमारा लड़का ले जाऊं, मैं कहूं दे तावीज इसे, इसमें से बच्चा होगा? पीर साहब दीवारों में टकरे मारेंगे कि भाई तावीज काम नहीं कर रहा है या नहीं। जब औलाद शादी ही नहीं तो भाई औलाद क्या होगी? औलाद तो होगी नहीं भाई, शादी नहीं है ना, तवज्जो नहीं कर रहे। क्योंकि उसने बाइबल में पढ़ा था। मैं बड़ा करीब ले आया हूं। उसने बाइबल में पढ़ा हुआ था कि जब हक आएंगे उन हक वालों से तुम जैसे मांगोगे वो तुम्हें वैसे ही देंगे। अभी मंजिल आगे बढ़नी है, अभी मैं आगे चल रहा हूं, तवज्जो कीजिएगा। अब राहब जो है कमारा है, शादीशुदा नहीं है। जिसने नबूवत का दावा किया वो उसी के पास चला गया, औलाद चाहिए। उसने कहा कौन हो तुम? राहब। कहा भाई पहले शादी तो कर लो। कहा मैं शादी नहीं करूंगा। औलाद चाहिए। पता नहीं कितने लोगों से होता मोहम्मद मुस्तफा के पास भी आए। मोहम्मद मुस्तफा ने ऊपर देखे कहा राहब किस्मत में इसलिए नहीं कि तू शादीशुदा नहीं। का बात तो सही है, ये किसी ने नहीं बताई, मगर मैं शादी करना चाहता नहीं। दिल है कि रहूं भी राहब। रोता हुआ निकला। रोता हुआ इसलिए नहीं निकला कि औलाद नहीं मिली, रोता हुआ इसलिए निकला है कि वो हक नहीं है। हसनैन मिलते हैं, हसन हुसैन, कितने बेटे दिए? कैसे दे दिए? अब ये सवाल आप पे है। कैसे दे दिए? जेर जबर शद मद रावी रिवायत किरत इबारत किताब मौलिफ मौर्रिक का मैं जामिन हूं, उम्र पे जाइएगा नहीं।
کتاب کا حوالہ اس لیے نہیں دے رہا کہ میرے بعد یہ کیسٹ رٹیں گے مولوی اور اپنا نام لے کے پڑھیں گے، بتائیں گے نہیں کہ کس کتاب سے پڑھا ہے۔ کوئی مومن اگر حوالہ لینا چاہے تو میں گھر میں یوں محسن بھائی کے کتاب دکھانے کو بھی تیار ہوں۔ توجہ ہے یا نہیں ہے جان محترم؟ میں ابھی کہہ دوں محسن بھائی کو، محسن بھائی باہر میری پراڈو کھڑی آپ لے لیں، محسن بھائی ہنسیں گے کہ خود تو آپ پیدل ہیں، پراڈو کہاں سے آئے گی آپ کے پاس؟ تو یہ تب مطمئن ہوں گے یا تو میں پراڈو دکھاؤں یا پراڈو میں بٹھا دوں۔ توجہ نہیں کر رہے جانے میں۔ راہب کیسے مطمئن ہو گیا؟ راہب نے حسنین کے سر پہ قدموں پہ سر کیسے رکھ دیا جبکہ ہر ایک نے کہا کہ تو کنوارا ہے، شادی شدہ نہیں ہے؟ حسن نے کہا ایک، اللہ نے کہا کون؟ جب حسن نے کہا نا ایک، اللہ نے کہا کون؟ بچہ بنا، مسجد نبوی میں نازل ہوا، صحابہ نے بھی دیکھا، راہب نے بھی دیکھا۔ میں کیا کروں آپ لوگوں کا، میرے پاس پریشانی ہے، آپ لوگ میرا ساتھ نہیں دے رہے۔ حسین نے کہا دو، اللہ نے کہا کن، بچہ پھر مسجد نبوی میں نازل ہوا، وہ راہب بھی ہے۔ حسن نے کہا تین، اللہ نے کہا کن، 7 مرتبہ اللہ نے کن کہا نا جب، راہب نے 7 بچوں کو دیکھا، بچوں کی طرف نہیں گیا، قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتا تشکر حاضل حق کے بے آئین کا۔ میں کیا کروں آپ لوگوں کا، توجہ نہیں کر رہے میری جان؟ میں شکر کرتا ہوں مجھے حق مل گیا۔ میرے سردار اتنے ہی کافی ہیں۔ اس وقت حسین جلال میں آ کے کہتے ہیں بے تیت آوزل بحاظل لا تازو کا ہو بلائے نا کون کن کن، تم نے آج ہم دونوں بھائیوں کو روک دیا، ہم قیامت تک گنتی گنتے رہتے، وہ قیامت تک کن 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 کن۔ جو ہے یہ جنم، یہ سمجھ آیا آپ کو نا کہ بھئی اب تو راہب کا بنتا ہے۔ ایک تو وہ شادی شدہ نہیں، ہم نے اتنے لمبے قصیدے لکھے ہوئے ہیں، بھئی وہ مطمئن ہو گیا۔ کیسے مطمئن ہو گیا؟ وہ جب اس نے 7 دیکھے تب مطمئن ہوا ہے۔ توجہ نہیں کر رہے جان محترم۔ اور اس وقت حسین نے کہا کہ یا راہب تجزیتاً بے احد المنتظرین ہو و تزوجتک، جیسے ہم نے تمہیں اولاد دی ہے نا، گھر جاؤ، ایسے ہی تمہاری بیوی تمہارا انتظار کر رہی ہے، کیونکہ انا خالق الزمان، ہم ہی تو زمانے کے خالق ہیں، بے مشیت و ارادت اللہ، ہم ہی اس کے ارادے ہیں، یہ اللہ کے ارادے ہیں۔ ایسے ارادے کہ اس میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے، مگر اس نے ان کے لیے ہر اپنا ارادہ بدلا ہے۔
خدا کی قسم جس نے ان کا واسطہ دیا